बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में आज बहुत ही प्यारा सा नुस्खा भी लेकर हाज़िर हुआ हूँ और साथ साथ बहुत ही प्यारी सी मालूमात लेकर हाज़िर हुआ हूँ। अगर आपके पास सिर्फ चंद मिनट हैं तो दोस्तों एक बार ज़रूर इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हर इंसान जो है 24 घंटे के अंदर 10 बार 12 मरतबा हवा खारिज करता है, जो एक नॉर्मल बात है। अगर हवा में बदबू हो तो ये नॉर्मल नहीं हो, ये तंदुरुस्ती की अलामत नहीं है। दोस्तों, अगर इंसान के लिए फैमिली में या किसी महफिल में बार बार हवा खारिज हो, उसमें इतनी ज़्यादा बदबू हो, स्मेल हो, तो फिर शर्मिंदगी का बायस बनती है। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ऐसा क्यों होता है? आम हालात में खारिज होने वाली हवा जो होती है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है, ये बदबूदार नहीं होती। बदबूदार तब पैदा होती है, बदबू तब पैदा होती है जब इसमें मीथेन गैस बनकर शामिल हो जाए। मीथेन गैस क्यों पैदा होती है? दोस्तों, आपने देखा होगा, आपने ये किया होगा, बग़ैर भूख लगे, अगर आपको भूख नहीं लगी हुई तो आप खाना खाए जा रहे हैं, आप कुछ ना कुछ खाए जा रहे हैं, अपना मुंह हिलाते ही जा रहे हैं। अगर आप खाना खा चुके हैं, पेट भर गया है नॉर्मल सा, तो छोड़ दें। अगर आप इतना खाते हैं अपने पेट को ढोल की तरह, पता नहीं ऊँट की तरह क्यों भर लेते हैं। अगर ऐसा करेंगे तो मेरे भाइयों फिर आपको ऐसे मसाइल पैदा होंगे। या फिर रात को खाना खाते ही सो जाना, रात को खाने के साथ कोई बोतल वगैरह, ड्रिंक वगैरह या ठंडा यख पानी पिया और वहाँ पर सो गए। तो मेरे भाइयों, मैदा जो होता है ग़ज़ा से हर वक्त भरा रहना, ये बहुत ही नुकसानदेह है। छोटी आंत जो होती है, इसकी वजह से हज़म का निज़ाम जो होता है वो सुस्त पड़ जाता है। मेरे भाइयों, बड़ी आंत जो होती है मैदे में सुदे पैदा कर देती है। मेरे भाइयों, ग़ज़ा के अंदर जब हम ग़ज़ा खाते हैं तो मीथेन गैस पैदा हो जाती है। ग़ज़ा उतनी खाएं जितनी ज़रूरत है। चटपटी चीज़ें, बाज़ारी चीज़ें कभी कभार तो खा ली, अपनी रूटीन मत बनाएं। मेरे भाइयों, इसकी वजह से जिगर का निज़ाम दरम बरम हो जाता है, पित्ते की कारकर्दगी जो है वो मुतासर हो जाती है। तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं, इनका इलाज चाहते हैं, तो फिर तैयबा दवाखाना पर तशरीफ़ लाएं। आपका भाई, आपका दोस्त, आपका मालिक, आपका तबीब हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। दोस्तों, जिन दोस्तों ने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। दोस्तों, अगर आप हमसे रब्ता करना चाहते हैं, हमसे बात करना चाहते हैं, तो हमारा मोबाइल नंबर ज़रूर नोट कीजिएगा। हमारा मोबाइल नंबर है 0302419609। तो दोस्तों, जिन लोगों की बड़ी आंत के अंदर फुजलात से भर जाती है, इनकी हवा जो है अच्छी तरह खारिज नहीं होती, इनके चेहरे के अंदर वो खूबसूरती नहीं रह जाती, चेहरे के अंदर बेरौनकी सी आ जाती है, इनके बालों के अंदर चमक नहीं रहती। तो मेरे भाइयों, आँखों के आगे अंधेरा रह जाता है, आँखों की रोशनी, आँखों के जो खूबसूरती होती है वो जाती रहती है।
تو میرے بھائیوں اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا چہرہ خوبصورت نظر آئے، اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی آنکھیں خوبصورت نظر آئیں، اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے ہونٹ خوبصورت نظر آئیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زبان جو ہے بالکل پیاری سی نظر آئے، تو میرے بھائیوں اس ویڈیو پر ضرور عمل کیجیے۔ آج کی ویڈیو بہت ہی اہم ہے میرے بھائیوں، اپنی طرز زندگی بدل۔ ہمارے پیارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بھائیوں ان کی ذات جو ہے پر درود و سلام ہو۔ میرے بھائیوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تم کھانا کھاؤ تو تھوڑی سی بھوک رکھ لیا کرو۔ میرے بھائیوں تھوڑی سی اگر آپ کو بھوک لگی ہے تب کھانا کھائیں، اگر آپ کو بھوک نہیں لگی تو پھر کھانا نہ کھائیں۔ تو میرے بھائیوں اگر معدہ کے متعلق اپنی غلطیوں کی وجہ سے کچھ مسائل اگر آپ کے پیدا ہو چکے ہیں تو میرے بھائیوں حکیم سندروی سے رابطہ کیجیے۔ طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ دوسرا ہمارا دواخانہ ہے مین ملتان روڈ، سندر اڈا، لاہور میں، طیبہ دواخانہ۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ خود اس کا علاج کرنا چاہتے ہیں تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ خود علاجی کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ دوا کے اندر کوئی کمی بیشی کریں۔ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، نسخہ بتانے میں ہمیں کوئی حرج نہیں، لیکن تھوڑی سی بھی کھانے میں یا اس کے بنانے میں کوئی غلطی ہو جائے تو پھر معدے کا نظام درم برم اور زیادہ ہو جائے گا۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اس کا نسخہ چاہیے تو ہمارے دواخانہ پر آئیں، ہم آپ کو لکھ کر دیں گے اور بتائیں گے کہ ایسے ایسے بنانا ہے۔ اگر آپ خود چیزیں لے آئیں ہم آپ کو آپ کے سامنے تیار کروائیں گے۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور ٹھوک کر جائیں گے۔ تو میرے بھائیوں جن دوستوں نے حکیم سندروی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب ضرور کیجیے۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ کو معدے کی پرابلم ہے، اگر آپ کو گیس دن میں 24 گھنٹے کے اندر 20 مرتبہ 30 مرتبہ آتی ہے، خارج ہوتی ہے ہوا، سمیل آتی ہے، بدبو آتی ہے، آپ کسی محفل میں نہیں بیٹھ سکتے، یا پھر اس کی آواز اتنی آتی ہے تو پورا کمرہ گونج اٹھتا ہے، تو میرے بھائیوں ایک بار ضرور آزمائیں طیبہ دوا۔ تو میرے بھائیوں آج کی ویڈیو بس اتنی ہی تھی، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ آپ کی دعاؤں کا طالب حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی، طیبہ دواخانہ۔ السلام۔